बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, हमारा आज का मौजू मौजूदा पाक भारत जब क्लश और ब्राह्मण नफ्सियात पर मबनी है। जनूबी एशिया में आर्य हिंदू समाज की आमद और द्राविड़ी तहजीब की तबाही के बाद हिंदू तहजीब ने जिस तरह जनूबी एशिया को हिंदू नफ्सियाती, मजहबी और सियासी हिसार बनाया, उसके असरात अनमिट हैं और जनूबी एशिया की सियासी, समाजी, तहजीबी, मजहबी ज़िंदगी में बहुत ही वाज़े नज़र आते हैं। यह हकीकत है कि चाणक्य कोटलिया की मजहबी और नफ्सियाती पॉलिसी और अक़वाल हिंदू शिद्दत पसंदी में वाज़े हैं और उसका एक लाजमी जुज़व है। चाणक्य के कौल के मुताबिक राजा को हर इकदाम करना चाहिए जो रियासत के इस्तेहकाम और वसअत के लिए ज़रूरी है, खा वो इकदाम अखलाकी हो या गैर अखलाकी। अब अगर सिंह परिवार, जो बीजेपी और उसकी सरकार पर मुश्तमिल है, उसके सरबराह आरएसएस चीफ कह चुके हैं कि आप अपने आप को भारतीय कहें या हिंदुस्तानी, हम सबको हिंदू मानते हैं। हर भारतीय का डीएनए हिंदू है, एक है, भारत हिंदू राष्ट्र है। दोस्तों, 1984 के सिख मुखालिफ फसादात, 6 दिसंबर 1992 को बाबरी मस्जिद की शहादत और बम्बई के मुस्लिम कुश फसादात, गुजरात में 2002 का कत्लेआम और मौजूदा मोदी हुकूमत में जो कुछ हो रहा है, ये एक तयशुदा पॉलिसी के तहत हो रहा है और ये वही पॉलिसी है जो चाणक्य कोटलिया ने मुरतब की थी और बीजेपी और आरएसएस का यही मार्टो है। दोस्तों, ब्राह्मण नफ्सियात किस तरह अपनी शिद्दत पसंदी ज़ाहिर करती है, मोहम्मद ताहर अपने कालम माजरा में लिखते हैं कि बज़ाहिर ये एक सादा सी खबर है। भारत के नामवर अदाकार और कौन बनेगा करोड़पति के मेज़बान अमिताभ बच्चन के खिलाफ अपने शो में एक सवाल पूछे जाने पर मुकदमा दर्ज कर लिया गया, मगर इस मुकदमे की नफ्सियात में हज़ारों साल की तारीख सिमट आई है। पहले सवाल पढ़ते हैं। डॉक्टर B.R. अम्बेडकर और उनके पैरोकारों ने 25 दिसंबर 1927 को इनमें से किस धर्म ग्रंथ सहीफे की कापियाँ जलाई थीं? इस सवाल के जवाब के लिए 4 ऑप्शन दिए गए थे। नंबर 1 विष्णु पुराना, भागवत गीता, ऋग्वेद और मनुस्मृति। अमिताभ बच्चन की जानिब से इस सवाल के पूछे जाने पर भारत में इंतहा पसंद हिंदुओं ने एक हंगामा खड़ा कर दिया, यहाँ तक कि बीजेपी के एक रहनुमा ने अमिताभ बच्चन के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर दिया। सिर्फ यही नहीं, अमिताभ बच्चन के खिलाफ मुल्क भर में रद्द-ए-अमल की एक ज़बरदस्त लहर उठी, यहाँ तक कि मोबाइल फ़ोन पर इंतज़ार के दौरान में कोरोना पैगाम के हवाले से चलने वाले अमिताभ बच्चन की आवाज़ में पैगाम को हटाए जाने का मुतालबा मुख्तलिफ मोबाइल कंपनियों से किया जाने लगा। दोस्तों, तारीख़ के मुख्तलिफ अदवार में जब भी हिंदू ज़हनियत रद्द-ए-अमल में बरूए कार आती है तो बेरहमी और सफ़ा की उसके इज्तिमाई मिजाज व अमल में झलकने लगती है। अमिताभ बच्चन के मामले में भी ऐसा ही हुआ। अमिताभ बच्चन ने जो सवाल पूछा था वो एक सादा सवाल नहीं। डॉक्टर B.R. अम्बेडकर ने 25 दिसंबर 1927 को अपने पैरोकारों के साथ हिंदुओं की मुक़द्दस किताब मनुस्मृति के औराक क्यों जलाए थे? इसका जवाब जानने से पहले डॉक्टर अम्बेडकर के बारे में जानना ज़रूरी है। भीमराव जी अम्बेडकर एक कानूनदान, रहनुमा, फ़लसफ़ी और मुसलिह थे। वो तक़सीम हिंद के बाद भारत के पहले वज़ीर कानून थे। वो भारतीय दस्तूर के सबसे अहम मुंसब थे। उन्होंने मुंबई यूनिवर्सिटी, कोलंबिया यूनिवर्सिटी और LSE लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से तालीम हासिल की। उनके पैरोकारों ने बाबा साहब कहते थे, मगर अपनी किसी भी तालीमी फजीलत और हैसियत में वो अपने पैरोकारों के लिए बाबा साहब का रुतबा ना पा सके। अगर वो दलित की हैसियत से एक अजीम और काबिल रश्क जिदोजहद ना करते, कोई इसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता जो दलित रहनुमा के साथ बचपन से मौत तक होता रहा। ब्राह्मण हिंदुओं ने अछूतों का मुकदमा लड़ने वाले डॉक्टर अम्बेडकर को मुख्तलिफ तरीक़ों से धोखे पर धोखे दिए। बाबा अम्बेडकर ने अछूतों के हकूक़ की जिदोजहद के मुख्तलिफ अदवार में 1927 में एक मौके पर आकर ज़ात पात के पूरे हिंदू निज़ाम को मुस्तहकम करने वाली किताब मनुस्मृति के औराक जला दिए। पिछले 4000 बरस से हिंदू माशरा इसी ज़ात पात के निज़ाम के तहत हरकत पजीर है। शूद्रों, अछूतों, दलितों को इंसानियत के शरफ से गिराकर इंतहाई सफ़ाकाना तौर पर गैर इंसानी सलूक का
حقدار سمجھا جاتا ہے۔ ڈاکٹر امبیڈکر نے انسان کو بلا امتیاز شرف کو چھینے جانے کی اس بدترین برہمن تاریخی روش کے خلاف عظیم جدوجہد کی۔ اس جدوجہد کے ایک مرحلے میں انہوں نے منو سمرتی کے صرف ان اوراق کو اپنے پیروں کے ساتھ جلایا جو انسانوں کی صفاقانہ تقسیم کی بنیاد ہیں۔ بھارت کے برہمن ہندوؤں کا یہی وہ بہیمانہ کردار ہے جو قدم قدم پر اچھوت رہنما بابا امبیڈکر کے سامنے بے نقاب ہوتا رہا، اور ایک موقع پر آ کر انہوں نے فیصلہ کیا کہ ہندو برہمن ذہنیت کے ساتھ کسی صورت میں نبھا ممکن نہیں۔ پھر انہوں نے ایک تاریخی فیصلہ کرتے ہوئے اپنے پیروکاروں کے ساتھ ہندو مذہب ترک کر دیا۔ بابا امبیڈکر کے یہ الفاظ تاریخ میں جگمگاتے رہیں گے، میرے ہاتھ میں یہ تو نہیں تھا کہ میں کس مذہب پہ پیدا ہوں، مگر یہ میرے ہاتھ میں ہے کہ میں کس مذہب پر مروں۔ بابا امبیڈکر نے بالآخر ہندو مذہب ترک کر دیا۔ دوستو، ہندو ذہنیت کی یہ مختصر جھلکی دکھانے کا مقصد یہ ہے کہ یہ مختصر پس منظر ہندوستان کی پاکستان دشمنی کے پس پردہ نفسیاتی محرکات کو واضح کرتا ہے۔ انڈیا کی پاکستان دشمنی اور یہ خواہش کہ پاکستان اس کا بغل بچہ بن جائے، اس کے پیچھے یہی تاریخی، مذہبی، سیاسی اور نظریاتی عوامل کار فرما ہیں جو ہندوستان کے مذہبی اور سیاسی اشرافیہ خصوصاً RSS کی نفسیات کا حصہ ہے۔ 1947 میں پاکستان کا قیام بھارت خصوصاً ہندو قوم پرستوں کے نزدیک قومی شکست تھا۔ ہندوتوا نظریے کے مطابق بھارت ایک اکھنڈ ہندو راشٹر یعنی ایک ناقابل تقسیم ملک ہونا چاہیے تھا، اور اس نظریے کی ہمنوائی اور تقسیم کے خلاف بہت سے مسلمان رہنما بھی پیش تھے جنہوں نے متحدہ بھارت کی حمایت کی، لیکن قدرت کا فیصلہ ان رہنماؤں کے ساتھ تھا جو تحریک پاکستان اور پاکستان کے حصول کے لیے کوشاں تھے۔ پاکستان کا قیام اکھنڈ ہندو راشٹر متحدہ ہندوستان کے نظریے کی نفی تھا، اور اس قیام کو اس نظریے کی تضلیل سمجھا گیا۔ دوستو، بھارت میں مسلمانوں کی حکومت تقریباً 1000 سال سے زائد رہی۔ ہندو ذہنیت میں اس دور کو غلامی اور ذلت کے طور پر یاد رکھا جاتا ہے۔ کا پاکستان کو مساوی حیثیت دینا نفسیاتی طور پر ناقابل قبول ہے۔ بھارت خود کو طاقتور، معاشی لحاظ سے مضبوط، مہذب ملک اور دنیا کی سب سے بڑی جمہوریت قرار دیتا ہے، اور دنیا میں اس بات کا پرچار بھی کرتا رہتا ہے کہ پاکستان ایک چھوٹی، غیر مستحکم مذہبی ریاست ہے جو دہشت گردوں کی پناہ گاہ ہے۔ اس لیے پاکستان کی خود مختاری اور برابری بھارت کے کچھ طبقات کے لیے ناقابل قبول ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کا نیوکلیئر صلاحیت کو حاصل کر لینا بھی اس کے لیے ایک ڈراؤنا خواب بن چکا ہے، اور اس کے حوالے سے وہ اکثر پاکستان مخالف قوتوں کے ساتھ مل کر ہرزہ آسرائی کرتا رہتا ہے تاکہ اس کو بدنام کیا جا سکے اور اس پر پابندیاں عائد کی جا سکیں۔ وہ کشمیر کو بھارت کی دھرتی ماں کا حصہ قرار دیتا ہے اور پاکستان کو غاصب قرار دیتا ہے۔ اس سوچ کا بنیادی محور اور نقطہ پاکستان کی کلی شکست یا پاکستان کو اپنا طفیلی بنانا ہے۔ پاکستان کو مغلوب دیکھنا اس نئی ہندو نفسیات کا حصہ اور طاقت کی علامت ہے۔ RSS کے پلیٹ فارم سے یہ نعرے بہت ہی عام ہیں کہ اب ہم جواب دیتے ہیں یا نیا بھارت گھس کر مارتا ہے۔ اور دوستو، یہ تمام نعرے ہندو اکثریت کی جذباتی تسکین کا بھی ذریعہ ہیں۔ پھر پاکستان کو دشمن دکھا کر ملک کے اندرونی مسائل سے توجہ ہٹا دی جاتی ہے۔ دشمن کو نابود کرنے کا نعرہ ووٹ حاصل کرنے کا سب سے مؤثر ہتھیار بن چکا ہے۔ مختصر یہ کہ پاکستان کو مغلوب دیکھنے کی خواہش فوجی اور سیاسی لحاظ کے ساتھ ساتھ درج ذیل نفسیاتی گھرا بھی ظاہر کرتی ہے جو برہمن نفسیات کا ایک حصہ ہے۔ نمبر 1، تقسیم کا زخم جو بلائے نہیں بھولتا۔ اسلامی ماضی کی یادداشت برہمن کے ذہن پر اب تک نقش ہے۔ ہندوتوا کا نفسیاتی رد عمل، اندرونی سیاسی مفادات، BJP کا نعرہ سیاسی مفاد کے حصول کے لیے مسلم دشمنی کا ایشو زندہ رکھو، مسلمانوں کے خلاف نفرت پیدا کرنا اور انہیں عدم تحفظ کا شکار کر کے ایک کمزور اقلیت میں تبدیل کرنا، انہیں تباہ و برباد کرنا، یہ RSS کا بنیادی نظریہ ہے۔ اور پاکستانی عوام چونکہ ہندو ریاست کی ہمسایہ ہیں، جو بظاہر اپنے آپ کو سیکولر کہتی ہے، لیکن اس کے تمام اصول
چانکیہ کوٹلیہ کی روایت کے عکاس ہیں، اس لیے محتاط رہنا بہت ضروری ہے۔